जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद नसीम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नसीम 420। तमाम देखने और सुनने वालों को हमारी तरफ से बहुत-बहुत सलाम। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहें हमेशा खुश रहें। बहुत सारी दुआएँ आप सबके लिए। अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। एक बात जो आपसे करनी थी, बच्चा जब छोटा होता है ना, उसका जो बचपन होता है ना, तो वो अगर किसी चीज़ के लिए रोए तो माँ दौड़ के आ जाती है उसके करीब, उसको बहलाती है, हँसाती है, खिलाती है। बच्चा अगर रो पड़े ज़्यादा तो वो बेचारी परेशान हो जाती है कि बच्चा क्यों रो रहा है। उसे कुछ खिलाने की कोशिश करती है, शायद बच्चा भूखा हुआ हो, कुछ पिलाने की कोशिश करती है, शायद बच्चा प्यासा हुआ, क्योंकि बचपन होता है बच्चा बोल नहीं सकता मुझे खाना चाहिए, पानी चाहिए। उसके कपड़े चेंज करने होते हैं। मतलब जब भी वो एक माँ काम कर रही हो ना, तो उसका बच्चा अचानक से रो जाए तो वो अपने काम वहाँ पे सारे वाइंड अप करके उधर ही छोड़ के आ जाती है। पहले आके अपने बच्चे को देखती है क्यों रो रहा है क्या नहीं है। कोशिश करती है उसको चुप कराने की, हँसाने की। जो बच्चा बड़ा होता रहता है, माँ अपने बच्चे को देख के खुश होती रहती है, खेलता है फिर खुश होती है। अगर किसी दिन बच्चा थोड़ा बहुत बीमार हो जाए तो सबसे ज़्यादा परेशान माँ होती है। वो अपना खाना पीना भूल जाती है, उसी बच्चे की केयर में लगी रहती है कि किसी तरह उसका बच्चा ठीक हो जाए। और बच्चा जब ठीक होता है फिर दोबारा खेलने लगता है, कूदने लगता है, हँसता है, तो माँ ये सब देख के बहुत खुश होती है। उस वक़्त माँ अपनी तमाम तर खुशियों को एक साइड पे कर देती है, तमाम तर अपने कामों को एक साइड पे कर देती है। जब उसका बच्चा रो रहा हो या बच्चा बीमार हो, तो उस वक़्त उसे एक बेचैनी सी रहती है कि बच्चा बीमार है। ज्यों-ज्यों बच्चा ख़ैर बड़ा होता रहता है, माँ उसे देख के हँसती रहती है, मुस्कुराती रहती है, दिल ही दिल में उसके लिए दुआएँ करती रहती है, सपने देखती रहती है। वही बच्चा जब बड़ा होता है, फिर उसे स्कूल में भेजा जाता है, वो स्कूल में अपनी इब्तदाई तालीम करता है। जो उसके रिज़ल्ट आते रहते हैं, माँ उसकी ग्रोथ को देख के, उसको रिज़ल्ट को देख के खुश होती रहती है। दुआएँ करती है सबके बच्चों के लिए, फिर स्पेशल अपने बच्चे के लिए भी वो दुआ ज़रूर करती है। खैर बच्चा जब बड़ा होता है, फिर वो अपनी प्रैक्टिकल लाइफ़ में जाता है, जब प्रैक्टिकली लाइफ़ में जाके जब वो अपनी माँ से थोड़ा दूर जाता है, स्टूडेंट लिहाज से या जॉब के सिलसिले में किसी भी लिहाज से जब वो अपने घर वालों से थोड़ा-सा दूर जाता है, तो उसे फिर माँ की वो सब यादें आती रहती हैं। अक्सर सफ़र में जितने भी मेरे भाई लोग, दोस्त होंगे उनको वो इस चीज़ को बेहतर जानते हैं कि सफ़र में घर वालों की याद कैसे आती है। जब हमको सफ़र में किसी काम से या किसी चीज़ से डाँटा जाता है ना, हमारा सीनियर या हमारा साथ वाला कोलीग या हमारी किसी भी गलती से जब हमको डाँट पड़ती है ना, तो फिर हमें दोबारा वो माँ की तरह उससे रिप्लेस करके ये नहीं बोला जाता कि यार बच्चे आज ऐसा हुआ तो कल ऐसा नहीं करना। या फिर हम अगर माँ घर में लड़ जाए तो हम नाराज़ हो जाते हैं, नाराज़ होने के बाद माँ फिर हमको मनाती है, बड़ा प्यार करती है। लेकिन जब हम माँ से दूर होते हैं तो फिर हमारे साथ कोई लड़ता है तो फिर हमें उस तरह माँ की तरह प्यार नहीं देता। खैर लड़ता है, बस हम अपनी गलती को तस्लीम करते हैं या फिर जैसे भी हो बस मैनेज करके उस वक़्त हमें बहुत याद आती है कि यार जब हम शुरू में गलतियाँ करते थे, माँ लड़ती थी, फिर मारती थी, फिर हम रोते थे, रोने के बाद फिर माँ हमको लाड प्यार करती थी, लाड प्यार करके फिर खुश करती थी, हमको राज़ी करती थी। तो आज देखो, खैर वक़्त के साथ-साथ इंसान का ख़्याल भी चेंज होता रहता है, इंसान का ज़िंदगी के मामलात भी चेंज होते रहते हैं, लेकिन वो लम्हात जो बचपन में गुज़रे होते हैं या अपने घर में गुज़रे होते हैं, अक्सर घर से दूर होके वो चीज़ें बहुत याद आती हैं इंसान को।
وہ چھوٹی سی بات پہ ماں کا لڑنا، وہ چھوٹی سی خوشی پہ ماں کا گلے لگا کے پیار کرنا، لڑنے کے بعد ماں کا دوبارہ پیار کرنا، اپنے بچے کو دعائیں دینا، واقعی حسین لمحات ہوتے ہیں یار، جن کی والدہ یاد ہیں اللہ پاک انہیں لمبی زندگی دے، جن میرے دوستوں کی، میرے بھائیوں کی والدین اس دنیا سے چلے گئے، اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے۔ کوشش کیا کرو یار، یہ ایک بہت انمول رشتہ ہوتا ہے، اس کی قدر کیا کرو، جو ہو سکتا ہے آپ سے۔ جیسا شروع میں آپ بچپن میں آپ کوئی روتے ہو نا کسی چیز کے لیے، تو ماں تڑپ جاتی ہے فوراً، کچھ بھی کر کے آپ کو وہ چیز لا کے دیتی ہے، چاہے جو بھی ہو جائے۔ اگر کسی غلطی کی وجہ سے آپ کا ابو آپ کو ڈانٹ دے نا، تو ماں فوراً لڑ جاتی ہے، ناراض ہو جاتی ہے کہ میرے بچے کے ساتھ آپ کیوں لڑے، اس کو کیوں مارا، اس نے غلط کیا تھا، آپ سمجھاتے اس کو، لیکن وہ کوشش کرتی ہے کہ یار میرے بچے کو کوئی مارے نہ، ہاتھ نہ لگائے۔ تو ایسا ہی جب ہم گھر سے دور ہو جاتے ہیں، ہم پہ اپنی ذمہ داریاں آ جاتی ہیں، تو سب سے پہلی ذمہ داری ہمارا ماں باپ ہے۔ سب سے یہی گزارش ہے جتنا ہو سکے ان سے دعائیں لیا کریں، ان کی خدمت کیا کریں، یہ ایک انمول رشتہ ہوتا ہے، یہ دوبارہ نہیں ملتا۔ وحید یہ رشتہ ہے، اس کے جانے کے بعد آپ کسی کو اپنی سکی ماں نہیں کہہ سکتے، کسی کو آپ باپ نہیں کہہ سکتے۔ بچے کو دعائیں دینا، واقعی حسین لمحات ہوتے ہیں یار، جن کی والدہ یاد ہیں اللہ پاک انہیں لمبی زندگی دے، جن میرے دوستوں کی، میرے بھائیوں کی والدین اس دنیا سے چلے گئے، اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے۔ کوشش کیا کرو یار، یہ ایک بہت انمول رشتہ ہوتا ہے، اس کی قدر کیا کرو، جو ہو سکتا ہے آپ سے۔ جیسا شروع میں آپ بچپن میں آپ کوئی روتے ہو نا کسی چیز کے لیے، تو ماں تڑپ جاتی ہے فوراً، کچھ بھی کر کے آپ کو وہ چیز لا کے دیتی ہے، چاہے جو بھی ہو جائے۔ اگر کسی غلطی کی وجہ سے آپ کا ابو آپ کو ڈانٹ دے نا، تو ماں فوراً لڑ جاتی ہے، ناراض ہو جاتی ہے کہ میرے بچے کے ساتھ آپ کیوں لڑے، اس کو کیوں مارا، اس نے غلط کیا تھا، آپ سمجھاتے اس کو، لیکن وہ کوشش کرتی ہے کہ یار میرے بچے کو کوئی مارے نہ، ہاتھ نہ لگائے۔ تو ایسا ہی جب ہم گھر سے دور ہو جاتے ہیں، ہم پہ اپنی ذمہ داریاں آ جاتی ہیں، تو سب سے پہلی ذمہ داری ہمارا ماں باپ ہے۔ سب سے یہی گزارش ہے جتنا ہو سکے ان سے دعائیں لیا کریں، ان کی خدمت کیا کریں، یہ ایک انمول رشتہ ہوتا ہے، یہ دوبارہ نہیں ملتا۔ وحید یہ رشتہ ہے، اس کے جانے کے بعد آپ کسی کو اپنی سکی ماں نہیں کہہ سکتے، کسی کو آپ باپ نہیں کہہ سکتے۔ ان کی دعائیں انسان کو بہت اوپر تک لے جاتی ہیں، اور ان کی دل سے آنے کے لیے انسان کو بہت خیر ہے۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے۔ بس یہ ایک چھوٹی سی بات تھی، سو آپ سے شیئر کرنی تھی۔ آئی ہوپ کسی ایک کو اچھی ضرور لگے گی، کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نے کے